इस कदर ढीठ और खुद गर्ज इंसान है, उसने किसी की एक नहीं सुनी और तीनों तलाक ही उसने मुझे साथ दे दी। तो मैं वो मोहल्ले वालों की मिन्नतें की हैं और उनके आगे हाथ पांव जोड़े हैं कि प्लीज मेरे बंदे को समझाओ, मेरे शोहर को समझाओ कि ये जो है ना मुझे डिवोर्स ना दे। तो मैं रहना चाहती हूँ, मैं बेघर नहीं होना चाहती, दर बदर नहीं जाना चाहती मैं। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और मुझे उम्मीद है कि आप सब भी ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़ मान में रखे और हम सब की मुश्किलात को आसान फरमाए। एक औरत अपने घर के लिए कितना भी कुछ कर ले, कितना भी उसके लिए सजा संवार ले, उसको बनाने की खातर अपने आप को जितना भी मिटा दे, अपने बच्चों की खातर शोहर का जितना भी कर ले, लेकिन वो घर उसका बनता ही नहीं है। शोहर तीन बोल बोलता है और सारे रिश्ते तोड़ देता है। वो कभी भी नहीं सोचता कि आपने उसकी खातर क्या क्या कुर्बानियां दी हैं, आपने उसकी खातर क्या कुछ बर्दाश्त किया है, या फिर आप उसके बच्चों के लिए क्या कुछ बर्दाश्त कर रही हैं। आज की मेरी वीडियो इसी सिलसिले की एक कड़ी है। पिछले जुमे से जो है वो हमारी लड़ाइयाँ चल रही थी और मेरे शोहर कह रहे थे कि मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा, तलाक दे दूंगा। और इस जुमे को उन्होंने मुझे तलाक के तीन बोल ही दिए और 3 तलाकें हैं जो वो इकट्ठी दे दी। और फिर उसके बाद फोन करके मेरे भाई को कागजात भी भिजवा दिए और जो एक महल्ले का घर था वो भी अपने भाइयों के नाम कर दिया। जब मेरी दोस्त ने मुझे ये बताया तो यकीन करे मुझे इस कदर अफसोस हुआ और मुझे यूं लगा जैसे ना मेरे पाँव तले से जमीन निकल गई हो। साथ में एक छोटा मासूम बच्चा, 5-6 साल का वो बच्चा, और साथ में वो रोती हुई औरत, और इस तरह जैसे ना वो सदियों से थकी हुई होती है। मुझे उस बेचारी को देख ना इस कदर अफसोस हो रहा था कि मैं आपको बता भी नहीं सकती कि उस वक्त मेरी भी क्या कंडीशन थी। वो रो रही थी और साथ साथ मुझे बताती जा रही थी अपनी बात और साथ साथ मैं भी रोती जा रही थी। मैं जो चाय की इतनी शौकीन हूँ और डेली आप देख रहे होते हैं कि मेरा व्लॉग भी अक्सर चाय से ही स्टार्ट हो रहा होता है। चाय मैं पी रही थी, मेरे कप हाथ में पकड़ा हुआ था। जब वो आई उसको मैंने पानी पिलाया। जब मैं चाय पीने लगी, जब मुझे उसने इतनी बात बताई तो मेरा चाय पीने को दिल ना करे। मेरी चाय बड़ी ठंडी हो गई। हालांकि मैं गर्मी में भी चाय नहीं छोड़ती, जैसे जून जुलाई का महीना होता है ना उसमें भी मैं चाय पीती हूँ। वो बेचारी बता रही थी कि ना एक महल्ले का घर है मेरे पास, जो नीचे वाला भी हिस्सा बना हुआ है और ऊपर छत भी है। जिधर कहते नीचे से सारा बंद है तो छत पे मैं अक्सर चली जाती हूँ, तो वहां जाके ना खुली हवा में बैठ जाती होती हूँ। अक्सर मेरा शोहर मुझे गालियां देता है जब, या फिर गुस्से हो रहा होता है, किसी ना किसी बात पे तलखा हो रहा होता है, तो फिर मैं कहती हूँ कि कहीं लड़ाई ना हो। तो मैं ऐसे करती थी कि अपनी जो घर की छत पे चले जाया करती थी, अपने बेटे को लेकर ना वहीं पे बैठी रहा करती थी। जो मेरा शोहर है चुप कर जाता था या फिर घर से बाहर निकल जाता था तो तब मैं नीचे आया करती थी। शोहर की इतनी मारे बर्दाश्त की, इतनी गालियां बर्दाश्त की, इतनी जलालत बर्दाश्त की, लेकिन सब मेरा वो किसी काम नहीं आया। मेरी इतने सालों की मेहनत जो रायगांगी, आज मेरा आशियाना भी उजड़ गया। वो बता रही थी कि मैं लोगों के घरों में काम करती हूँ, मैं सफाइयाँ करती हूँ, मैंने अपनी मेहनत मशक्कतें की हैं, इतना कुछ मैंने किया है। और जो मेरा शोहर है ना वो किसी भी किस्म का कोई काम नहीं करता, ना वो कभी 1 रुपया भी कमा के लेके आया है। तो मैंने अपने उसी रुपए से ना जो पैसे जोड़ जोड़ के बचत कर करके ना जो अपने कमरा था उसकी पहले मैंने एक दीवार प्लस्तर करवाई, फिर उसने दूसरी जो दीवार है कुछ अरसे बाद वो उसको प्लस्तर करवाया, फिर तीसरी को। इस तरह कर करके ना उसने बेचारी ने जो है मुख्तलिफ हिस्सों में कर करके थोड़ा थोड़ा कर करके ना अपने कमरे को प्लस्तर करवाया था कि मेरा घर जो है ना वो अच्छा लगेगा। शोहर ने घर बनाया था ना बस वो ईंटों से बना हुआ है, उसको कोई प्लस्तर व्लस्तर नहीं हुआ था। तो उसने बेचारी ने कहा मैंने यहीं रहना है तो चले ना मैं इसी को कोशिश करती हूँ। अभी उसने कमरा ही करवाया था, अभी जो बाहर सेन वाला है ना अभी तक वो बेचारी वहां तक नहीं पहुंच सकी थी, क्योंकि वो बेचारी खर्चा तो सारा खुद उठाती थी। और लोग अगर उसके कपड़े वगैरह भी देते थे ना तो वो भी वो अपने शोहर को ला के देती थी। और अगर उसको कोई इनकम वगैरह जो भी उसको आ रही थी वो कमाती थी बेचारी, तो अपने भी कपड़े बनाती थी, बच्चे के भी, और शोहर को भी अपने हाथों से जो है ना वो कपड़े बना बना के देती थी अपनी कमाई से। लेकिन क्या उसके शोहर ने उसकी ये कदर पाई, उसको बेचारी को निकाल दिया और अपने भाइयों के साथ मिलके ना उसके भाई को कॉल की और उसको जो तलाक के ना कागजात भी भिजवा दिए और उसको घर से ही उसको निकाल दिया। और जो उसके पास एक मरला था ना वो जो है अपने भाइयों के नाम कर दिया। तो मैं सोच रही थी कि किस तरह वो बदबख्त इंसान है जिसने उस औरत को घर से निकाल दिया। हालांकि वो औरत इतनी अच्छी है, उसकी जितनी भी तारीफ करूँ ना मैं, आज तक ना उसकी कभी किसी से लड़ाई हमने उसको किसी से करते देखा है, ना कभी उसको किसी से ऊंचा बोलते देखा है। बहुत ही शरीफ औरत है। अल्लाह ताला ना उसकी हया को बरकरार रखे। और अल्लाह ताला अपने, बहुत मुझे अफसोस हुआ सुन के कि एक ऐसी औरत जिसको आप कह सकते हैं कि ये औरत गूंगी है। अगर कोई शख्स गूंगी औरत को भी वो बर्दाश्त नहीं कर सकता तो वो फिर किस तरह की औरत चाहता है। मुझे नहीं समझ आ रही है कि औरत उसको कमा के भी ला के दे रही है, उसको भी खिला रही है, बच्चे को भी खिला रही है, घर पे भी लगा रही है, तो फिर वो मजीद उस औरत से क्या चाहता है। ये यकीनन ये सारा जो काम है ना ये ज्वाइंट फैमिली सिस्टम वालों का है, जिन्होंने उनको भड़काया और इस कदर भड़काया कि वो तलाक तक नौबत आ गई। वो बेचारी कहती कि 1 हफ्ता पूरा मैंने जो है वो मोहल्ले वालों की मिन्नतें की हैं और उनके आगे हाथ पांव जोड़े हैं कि प्लीज मेरे बंदे को समझाओ, मेरे शोहर को समझाओ कि ये जो है ना मुझे डिवोर्स ना दे। तो मैं रहना चाहती हूँ, मैं बेघर नहीं होना चाहती, दर बदर नहीं जाना चाहती मैं। लेकिन कहते
کہتے ہیں وہ کہتی وہ اس قدر ڈھیٹ اور خود غرض انسان ہے، اس نے کسی کی ایک نہیں سنی اور باجی مجھے نا تینوں طلاقیں ہی اس نے مجھے ساتھ دے دی۔ تو میں سوچ رہی تھی کہ کاش میں ہی اس کی کچھ مدد کر سکتی، میں بھی اس قابل ہی نہیں ہوں کہ کسی کی کچھ مدد کر سکوں۔ تو مجھے بہت خود افسوس ہو رہا تھا، یہ بھی شکر ہے، وہ شکر ادا کر رہی تھی کہ میرا ایک ہی بیٹا ہے اور میرا نا جو زیادہ بچے نہیں ہے، ورنہ آج کل جتنی مہنگائی ہے نا وہ بیچاری سارے بچوں کا خرچے کیسے افورڈ کر سکتی، اور کون اس کو اپنے گھر میں رکھتا، کون اسے پناہ دیتا۔ تو اب وہ ظاہر اس کو گھر چھوڑ کے جانا پڑا، گھر چھوڑ کے وہ چلی گئی اور نا اپنے بھائی کے گھر اب رہ رہی ہے۔ تو ظاہر بھائی کے بھی اپنے بیوی بچے ہوں گے، کوئی کسی کو کب تک برداشت کرتا ہے، یا پھر اس کا بھائی اس کو کب تک رکھے گا، کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ میرا تو خود اس کی باتیں سن سن کے نا دماغ معاف ہو گیا تھا، اور میں سوچ رہی تھی کہ اگر عورت کو کمانا ہے نا تو وہ کبھی بھی شوہر کا جو ہے نا گھر یا اس کے جو معاملات ہے نا اس کے اوپر انویسٹ بالکل نہ کرے، وہ اپنی جو انکم ہے نا اس کو بچا کے رکھے، اور اپنے لیے اگر وہ کچھ بنا سکتی ہے نا تو علیحدہ سے بنائے، تاکہ اللہ نہ کرے کسی بہن بیٹی کے ساتھ ایسا معاملہ ہو تو وہ اس کے پاس اپنی بھی کچھ پراپرٹی ہو، اپنا بھی اس کے پاس کچھ نہ کچھ پیسہ ہو۔ تو وہ بیچاری بالکل خالی ہاتھ تھی، تو جو اس نے شوہر کے گھر پہ لگایا وہ بھی اس کے کسی کام نہ آیا۔ جن بہن بھائیوں کے پیچھے لگ کے اس نے اپنی بیوی کو طلاق دی، کیا کل کو اس کے یہی بہن بھائی سے سنبھالیں گے؟ یہ صرف انہوں نے لالچ کیا اس کے بہن بھائیوں نے، اور اس کو بھڑکایا اور اس کے گھر میں آگ لگا دی، جو بیچاری اچھی بھلی اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ اور کل کو یہی شخص آپ دیکھیں گی، میں نے کہا باجی آپ فکر نہ کریں، یہی وہ شخص ہے جو جب کل کو دھکے کھائے در بدر ہوگا، اور جب بیمار ہوگا اسے کوئی پوچھے گا بھی نہیں، اور نہ ہی اسے نہ کسی نے کھانا دینا ہے۔ میں نے خود اپنی آنکھوں کے ساتھ ایک ایسا واقعہ دیکھا ہوا ہے اپنے آس پاس کے لوگوں کا، اس نے لوگوں کی اپنی جوائنٹ فیملی سسٹم والوں کے نا کہنے میں آ کے اپنی بیوی کو طلاق دے دی، اور آج وہی جو ہے اپنی بھابیوں سے ٹھوڈے کھا رہا ہے۔ میں نے خود دیکھا ہوا ہے یہ، تو میں کہنا نہیں چاہتی، لیکن میں آپ لوگوں کی ریئلٹی بتا رہی ہوں کہ جو لوگ بھی ایسا کرتے ہیں نا، سب لوگ ایسے نہیں ہوتے نا، شوہر ایسے ہوتے ہیں کہ ہر کسی کی بات میں آ جائے، لیکن اکثریت ایسی بھی ہوتی ہے جو کہ کانوں کے کچے ہوتے ہیں، ان کو جیسا بھی بتایا جاتا ہے نا تو اسی بات پہ ہی یقین کر لیتے ہیں۔ تو پلیز خدا را گھر توڑنے سے پہلے نا ضرور دیکھ لیا کریں، اپنے بچوں پہ نظر ثانی کر لیا کریں، میں کیا کرنے جا رہا ہوں، تھوڑی دیر کا غصہ ہوتا ہے گھر سے نکل جایا کریں، ادھر ادھر پھر کے سیر کر کے آ جایا کریں، ہو سکتا ہے آپ کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے۔ تو یہ شخص ٹھڈے کھا رہا ہے، اس کو کوئی روٹی نہیں دے رہا، اس کو کوئی کھانا نہیں دے رہا ہوتا، اور اس شخص کی بیوی کا زیور بھی ہے نا اس پہ بھی اس کی بھابیوں نے قبضہ کر لیا۔ تو ایسے لوگوں کے ساتھ نا پھر ایسا ہی ہوتا ہے۔ تو بیچاری اس کو جولیاں اٹھا اٹھا کے دعائیں دے رہی تھی، کہتی عورت کی بھی کیا زندگی ہے، اور ساری زندگی اسی گھر میں گزارتی ہے، تڑپتی ہے، اپنے بچوں کے لیے اپنے آشیانہ بنانے کے لیے ترستی رہتی ہے، لیکن اس کے حصے میں آخر کیوں کچھ نہیں آتا۔ آج کی یہ ویڈیو نا میرے ان بہن بھائیوں کے لیے بھی ایک پیغام ہے، ان ماؤں کے لیے ایک پیغام ہے، ان بھائیوں کے لیے، ان باپ کے لیے ایک پیغام ہے کہ پلیز اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے اتنی استطاعت دی ہے کہ آپ میں اتنی ہمت ہے، تو پلیز اپنے بیٹیوں کو ایک چھوٹا موٹا ہی صحیح ایک گھر ضرور بنا کے دیا کر، تاکہ استغفر اللہ نہ کرے کر کے اس پہ کوئی اس طرح کا کوئی معاملہ پیش آئے نا تو اس کے پاس اپنا گھر ضرور ہو۔ کل کو آپ کی بیویاں بھی ان سے نہ یہ کہہ سکیں کہ چلو ہمارے گھر سے نکلو، یہ ہمارا گھر ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اس لیے بیٹیوں کو بھی حصہ ضرور دیا کریں، اور جو لوگ گھر بنا کے دے سکتے ہیں وہ ان کو گھر بنا کے دیا کریں، اور اپنا نا جو پیسہ ہے نا وہ فضول چیزوں پہ خرچنے کے بجائے اپنے بہن بیٹیوں کا نام کر دیا کریں۔ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے بیٹے کے 2 حصے رکھے ہیں اور بیٹی کا 1 حصہ رکھا ہے، لیکن وہ ایک اسلامی روح سے رکھا گیا ہے، لیکن اگر آپ بیٹی کو نا گفٹن بھی کچھ زیادہ بھی دے دیتے ہیں تو اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، بیٹی کو تو بلکہ زیادہ دینا چاہیے۔ بیٹا خود بھی کما لیتا ہے اور خود بھی اس قابل ہوتے ہیں ماشاءاللہ سے کہ وہ خود کما سکتے ہیں، لیکن بیٹیاں تو بیچاری اتنا پڑھ لکھ کے بھی وہ کچھ نہیں کر رہی ہوتی ہیں، باہر نوکریاں کرتی ہیں، تب بھی ان کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو آج کی ویڈیو ان تمام باپ کے لیے، ان تمام میرے بھائیوں کے لیے، تمام شوہروں کے لیے ایک پیغام ہے، اپنے جو ہے وہ بچیوں کا کچھ سوچیں، ان کے لیے کچھ بنائیں، ان پہ کچھ انویسٹ کریں۔ اور آج کی ویڈیو میں میری بہنوں کے لیے بھی ایک پیغام تھا، اگر آپ کچھ کما رہی ہیں نا تو پلیز اپنے شوہر کے سامنے اپنی تمام انکم کو کبھی بھی مت ظاہر کریں، جو اگر آپ بتانا ہی چاہتی ہیں نا اس کو تو اس کو تھوڑی بہت بتائیں، اس کو نا اپنا کل بایو ڈاٹا نہ دے دیں، کیونکہ ایک شخص آپ کے ساتھ پہلے ہی نہیں ہے، وہ پہلے ہی اپنی ساری گھر والوں کے ساتھ ملا ہوا ہے، تو اس کو اپنی ساری انکم کا نا کبھی بھی آپ نے نہیں بتانا، کچھ تھوڑی بہت اپنی سیونگ بھی کر کے رکھیں، تاکہ اگر آپ کو کسی نہ کسی چیز کی ضرورت پڑے تو آپ کے ہاتھ میں بھی کچھ نہ کچھ ضرور ہو اور آپ بالکل ہی خالی ہاتھ نہ ہوں۔ تو جس میری بہن نے مجھے یہ اپنی بات بتائی، اس کی نا بات سے مجھے 2 سبق ملے تھے، ایک جو تھا وہ میری تمام بہنوں کے لیے تھا، اور دوسرا جو تھا وہ میرے تمام بھائیوں کے لیے تھا۔ تو میں نے سوچا میں اس کو اپنی آڈینس سے ضرور شیئر کروں گی، تاکہ ہم سب کو جو ہے نا وہ دوسروں کے تجربات سے ہی سیکھنا چاہیے، اپنے تجربے حاصل کرتے کرتے نا تو ہم ساری زندگی گزار دیتے ہیں، تب ہمیں جا کے تجربہ حاصل ہوتا ہے جب ہم اپنی زندگی میں کچھ بھی دوبارہ سے نہیں لا سکتے۔ اچھا جی، جتنی بھی میری آڈینس دیکھ رہی ہے نا، جو بھی مجھے دیکھ رہا ہے، جو شخص بھی اس ویڈیو پہ آیا ہے وہ اس کو دیکھ رہا ہے، تو اس کو میں یہ ضرور کہوں گی جب بھی آپ اپنی بیٹی کا رشتہ کرتے ہیں نا تو اپنی بیٹی کا رشتہ بہت سوچ سمجھ کے کیا کریں۔ اس پہ بھی میں ایک ڈیٹیل ویڈیو بناؤں گی، اور لیکن اب میں مختصراً آپ کو یہ بات بتانا چاہتی ہوں کہ بیٹی کا رشتہ کرنے سے پہلے نا آپ نے کچھ پوائنٹس ہیں جن کو مد نظر رکھنا ہے، اور ان کے مد نظر
रखे बगैर यूं ही अपनी बेटी का रिश्ता नहीं कर देना कि बहुत अच्छे लोग लग रहे हैं भाई इसका रिश्ता फाइनल कर दो, ऐसे नहीं करना। मेरी एक वीडियो बनाई गई है जो कि इस वीडियो के एंड में आपको वो मिल जाएगी, तो मेरी सब बहनों ने सब भाइयों ने जाके ना उस वीडियो को फुल वॉच करना है और उसके नीचे मुझे कमेंट करके भी बताना है कि अगर आपने वो वीडियो देख ली है तो। इसमें आपको इतने खास पॉइंट्स बताए गए हैं कि अगर इंशाल्लाह ताला आप इनको मद्देनजर रखेंगे ना तो इंशाल्लाह ताला आपकी बेटियों की जिंदगी बहुत सुकून से गुजरेगी। ठीक है, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।